दौरा वेस्ट इंडीज के लिए पाकिस्तान की ओडीआई टीम ने वेस्ट इंडीज के अंदर पड़ाव डाल दिया है, जहां पर सख्त मुकाबले होने को चंद दिन नहीं चंद घंटे बाकी रह गए हैं। और पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान अब तक ओडीआई का है, उसमें किसका पलड़ा ज्यादा भारी है, कौन सा बैट्समैन कौन सा बॉलर जो है वो हावी रहा है अब तक, ये तमाम रिकॉर्ड्स आपके सामने रखेंगे। और दूसरी तरफ एशिया कप अभी शुरू नहीं हुआ, लेकिन उससे पहले पाकिस्तान और भारत के दरमियान होने वाले मैच की लोगों को इतनी बेताबी से जो है वो उसका इंतजार है कि अब जाली टिकटें फरोख्त होने का बड़ा इंकिशाफ हुआ है। कितने कितने हजार दिरहम के अंदर जो है जाली टिकट जो है वो फरोख्त होना शुरू हो गई है। पाकिस्तान और इंडिया का मैच 14 सितंबर को है और टिकटों की खरीदो फरोख्त जो है उसका अभी से जो है ना वो शुरू हो चुका है मुकाबला, और वो अभी जालसाजी के अंदर। और आपने खबरदार होशियार रहना है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अखलाक सालिक आपके साथ 94 स्पोर्ट्स नेटवर्क पर आपको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, दो बड़ी खबरें आपके सामने रखेंगे। एक तो पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान जो है वो सीरीज में किसका पलड़ा कितना भारी है ओडीआई के अंदर, ये हमने आपके साथ पूरी तफसीलात शेयर करनी है। और दूसरी बड़ी खबर जो है वो एशिया कप के हवाले से, पाकिस्तान और इंडिया के मैच के हवाले से, बल्कि पूरे एशिया कप की जो टिकट्स हैं वो जाली फरोख्त होना शुरू हो गई हैं। वहां पर अनौसरबाजी कुछ वेबसाइट जो पकड़ी गई हैं, उन वेबसाइट्स के ऊपर जो है वो कितने कितने हजार दिरहम जो है वो आपके सामने हम रखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आज पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान होने वाले ओडीआई सीरीज से पहले कि अब तक के जो वनडे पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान खेले गए हैं उनमें सबसे ज्यादा किसका पलड़ा भारी है, वेस्ट इंडीज का या पाकिस्तान का। अगर मैं नजर डालूं जो मेरा अभी तक का खबर, मैं आपके सामने पूरी तफसील डिटेल रखूंगा, लेकिन मुझे लगता है कि वेस्ट इंडीज काली आंधी ने जो आगाज में जितनी शिकस्तें दी हुई हैं, उसके बाद पाकिस्तान ने बहुत हराया है काली आंधी को। जब वो कमजोर पड़ गई 92 के बाद, फिर वो पाकिस्तान के काफी सारा पाकिस्तान रिकॉर्ड को बेहतर किया, लेकिन अभी भी पलड़ा जो है वो भारी है। क्योंकि पाकिस्तान ने अभी हाल ही में जो वेस्ट इंडीज को सीरीज हराई है T20 2-1 से, वहां पर भी पाकिस्तान की टीम जो है वो बड़ी मुश्किल से जो है वो इसको पाकिस्तान ने वो कामयाबी हासिल की। उसके अंदर कालों का अपना कसूर ज्यादा है। इसके बाद अगर एक रोजा के लिए अगर नजर डाली जाए अब तक, जिसके अंदर आपको पता है कि सबसे ज्यादा वहां पर एक बात भी ज़हन में रखने वाली है, मोहम्मद रिजवान और बाबर आजम दोनों जो लोगों की मरकज बने हुए हैं, तो उनकी जो परफॉर्मेंस है उसके ऊपर लोगों की नजरें हैं। और ये सीरीज जो है वो बाबर और रिजवान के हवाले से लोग बड़ी बेताबी से इसका इंतजार हासिल कर रहे हैं। और मजमूई तौर पर जो है वो इस 50 ओवर की जो क्रिकेट है इसके अंदर वेस्ट इंडीज का पलड़ा भारी है, जो मैंने आपको पहले बताया है। पाकिस्तान ने वेस्ट इंडीज को अमेरिका के अंदर खेली गई T20 सीरीज के अंदर तो आपको पता है 2-1 से शिकस्त दे दी है, जिसमें पाकिस्तान ने पहला मैच जीता, दूसरा पाकिस्तान शिकस्त खा गया और तीसरे के अंदर पाकिस्तान ने जीत कर वो सीरीज अपने नाम कर ली। और अब ओडीआई की क्यादत जो है वो मोहम्मद रिजवान संभालेंगे, बाबर आजम जो है वो उनके साथ होंगे, जो वर्ल्ड क्लास बैट्समैन है जिनके बड़ी धूम है, वहां पर बड़े चर्चे हैं। तो 3 एक रोजा जो मैचेस है वो पाकिस्तान का जुमे से उसका आगाज होना है। आज बुध है जब हम ये व्लॉग कर रहे हैं, कल का दिन और परसों जो है वो पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान इस सीरीज का आगाज हो जाना है। तो इसके ऊपर अगर नजर डालें तो इसके अंदर जो है वो पाकिस्तान ने जो लास्ट टाइम आपको बताता चलूं कि जो वेस्ट इंडीज का दौरा किया था 2017 के अंदर किया था, जब पाकिस्तान को पहले मैच के अंदर शिकस्त हो गई थी, लेकिन पाकिस्तान ने अगले दोनों मैचेस जीत कर जो है वो पाकिस्तान ने वो सीरीज अपने नाम की थी। उस वक्त पाकिस्तान की कप्तानी कर रहे थे सरफराज अहमद। पाकिस्तान को पहले मैच के अंदर जो है वो नाकामी हुई थी 4 विकेटों से। फिर उसके बाद पाकिस्तान ने दूसरे मैच के अंदर 74 रन से फतह हासिल की और फिर तीसरे मैच के अंदर पाकिस्तान ने 6 विकेटों से जो है वो सरफराज अहमद की क़यादत में वो सीरीज जीत ली थी। अगर वनडे फॉर्मेट के ऊपर पाकिस्तान वेस्ट इंडीज के दरमियान जो मजमूई तौर पर अब तक मैचेस हो चुके हैं उनकी तादाद 137 है, यानी पाकिस्तान और वेस्ट इंडीज के दरमियान 137 मैचेस खेले गए, जिसमें कैरिबियन साइड यानी वेस्ट इंडीज ने अभी तक 71 मैचेस में फतह हासिल की है और ग्रीन शर्ट्स यानी पाकिस्तान को 63 मैचेस के अंदर जो है वो कामयाबी हासिल हुई, 3 मैचेस जो है वो टाई हुए। तो लिहाजा यहाँ पर जो है वो बर्तरी हासिल है, 8 मैचेस जायद जीते हैं वेस्ट इंडीज ने। और पाकिस्तान को इस लिहाज से ये पाकिस्तान के लिए अच्छी है कि पाकिस्तान की जो टीम है उसने लास्ट जो होम ग्राउंड के अंदर वेस्ट इंडीज के होम ग्राउंड के अंदर उसको वहां उसकी सरजमीन के ऊपर शिकस्त दी है। पाकिस्तान की टीम का रिकॉर्ड ओडीआई का अच्छा चल रहा है। पाकिस्तान ने सिवाय चैंपियन ट्रॉफी के पाकिस्तान की टीम को जो वहां पर
ایک دو دھچکے لگے اس کو، پاکستان کو وہاں پر بری ٹکٹ کھیلی، لیکن پاکستان ساؤتھ افریقہ کو اس کے ملک کے اندر 35 سال بعد کسی ٹیم نے وہاں پہ شکست دی، وہ پاکستانی ٹیم ہی تھی۔ تو اب اگر بات ہم کریں جو جعلی ٹکٹس کے حوالے سے میں آپ کے ساتھ بات کر رہا تھا، وہ بھی بڑی خبر ہے۔ پاکستان اور انڈیا کے درمیان میچز کے لیے لوگ بےتابی سے ایشیا کپ کے لیے جو ہے وہ تیار ہو رہے ہیں، اور وہاں پر میں آپ کے سامنے خبر آئی ہے، خبر ہے باقاعدہ، یہ کوئی سنی سنائی بات نہیں ہے۔ پاکستان بھارت میچ کے لیے جو جعلی ٹکٹس ہیں وہ ہزاروں درہم میں فروخت ہونے لگے ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے 1 لاکھ جو ہے وہاں کے 1300 درہم کا بن جاتا ہے تقریباً، اور لیکن یہاں پر جو ہے وہ آئندہ ماہ جو ہے وہ آپ کو پتا ہے یو اے کے اندر شیڈول ہے، وہیں پر اس وقت جو ہے نا وہ ویب سائٹ کے اوپر یہ خبر آئی ہے، جہاں پر جعلی انہوں نے کچھ ویب سائٹ پکڑی ہیں جس کے اندر جو ہے ٹکٹ جو ہے وہ جعلی فروخت ہوئی پکڑی گئی ہیں، کیونکہ پاکستان کے 14 سپٹمبر کو میچ ہے، اس سے پہلے جو میچز ہیں وہاں پہ افغانستان کے فانیوں کی کافی سی تعداد ہے، اور افغانستان کے ٹیم کے میچز جو ہیں وہ اس کے لیے بھی ٹکٹ جو ہیں وہ جعلی فروخت ہوئے۔ اور ایک خلیجی اخبار کا یہ دعویٰ ہے کہ اس نے گوگل کے اوپر جو ہے تلاش کرتے پر متعدد مشتبہ ویب سائٹ جو ہیں ان کو جن میں پکڑا ہے، جن کے اندر وی وی آئی پی جو ٹکٹ ہے وہ 11,000 درہم کے اندر وہ فروخت کر رہے ہیں، اور جبکہ عام ٹکٹ جو ہے وہ 1500 درہم کا وہ فروخت کر رہے ہیں۔ حالانکہ اتنا بڑا ہے نہیں، مجھے پتا ہے، میں وہاں پہ پی ایس ایل بھی کور کیا، وہاں پہ 150 روپے بھی اب ضرورت سے زیادہ ہوگا، 100 درہم سے لے کر 150 درہم تک عام ٹکٹ بھی مل جاتا ہے، لیکن وہاں انہوں نے 1500 سے سٹارٹ کیا ہے۔ 1500 وہاں کا جو درہم ہوگا وہ وی وی آئی پی کے اکاؤنٹ میں آئے گا۔ بھارت کے درمیان جو میچ ہے وہ 14 سپٹمبر کو ہے، تو اس لیے حکام نے خبردار کر دیا ہے، اور ہم بھی آپ کو خبردار کر رہے ہیں کہ آپ نے ہوشیار رہنا ہے، کیونکہ ابھی تک تو باقاعدہ جو ہے وہ ایشین کرکٹ کونسل نے ٹکٹ کی فروخت کی جو ہے وہ اعلان ہی نہیں کیا، کیونکہ جب ٹکٹ کی فروخت کا اعلان ہوگا تو پھر ایشین کرکٹ کونسل اپنی ویب سائٹ کے اوپر اور پھر وہ نشاندہی کرے گا، باقاعدہ اناؤنس کرے گا کہ کون کون کہاں سے، لیکن اس سے پہلے جتنی بھی آپ کے پاس یہ ابھی ویب سائٹ کے اوپر کوئی آئے تو وہ یقیناً جو ہے وہ جال سازی ہو رہی ہے، اور آپ جو ہے وہ کہیں لوٹے نہ جائیں، اور کیونکہ لوگ پاکستان اور انڈیا کے میچ کو لے کر بہت زیادہ ایشیا کپ کے اندر جو ہے وہ کوئی بھی ٹاکرا ہو اس کے اندر پاکستان اور انڈیا کے میچ کو لے کر لوگ بہت ایکسائٹڈ ہوتے ہیں، اور آپ کو پتا ہے کہ یو اے کے اندر جو ہے وہ پاکستان کا دوسرا سے ہوم گراؤنڈ کہا جاتا ہے، کیونکہ وہاں پر انڈین اور پاکستان کی ایک بڑی تعداد ہے، سب سے زیادہ جو یو اے کے اندر موجود ہے وہ انڈین کی تعداد ہے، اس کے بعد پاکستانی ہے، پھر افغانستانی آ جاتے ہیں، اس طرح پوری دنیا سے وہاں سے ایسے لوگ موجود ہیں، تو لہٰذا جو وہاں پر بڑا ٹاکرا پاکستان اور انڈیا کے درمیان، کیونکہ بائیلیٹرل سیریز اور ایک دوسرے کے ملک میں جانے سے انکار ہے پاکستان نے، کیونکہ 2023 کا ورلڈ وہاں پہ جا کر کھیلا بھی ہے، لیکن انڈیا آنے کو تیار نہیں ہے، تو پھر بڑا جو میدان سمجھا جاتا ہے پاکستان اور انڈیا کا وہ پھر یو اے، دبئی اور ابوظہبی یا شارجہ کہا جاتا ہے، وہاں پر یہ میچز ہونے ہیں، تو آپ نے ہوشیار رہنا ہے، آپ نے جعلی ٹکٹ نہیں خریدنی کہیں، تاکہ آپ کا وہ نہ وہ سارے کے سارا جو ہے وہ آپ ایسے کا ویسا ہو جائے۔ تو آپ نے بتانا ہے کہ آپ کے نزدیک جو ہے وہ ویسٹ انڈیز کی ٹیم یا پاکستان کی ٹیم بھاری ہے، کون سی ٹیم جو ہے وہ زیادہ جو اس کے جیتنے کے چانسز ہے، کتنے % چانسز ہے؟ آپ نے کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنے خیالات کا اظہار ضرور کرنا ہے، اور آپ نے یہ بتانا ہے کہ کیا آپ اویئر رہیں گے ان جھوٹے ٹکٹ فروشوں سے؟ دونوں کے جوابات دیجیے گا، اپنے شہر کا نام لکھنا مت بھولیے گا، مجھے رہے گا آپ کے فیڈ بیک کا انتظار۔ تو یہاں پر مجھے اخلاق سالک اور فہیم کو دیجیے اجازت، اگر زندگی نے ساتھ دیا تو انشاءاللہ پھر ملاقات سے آپ سے ہوتی ہی رہے گی۔